दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ल्ड। आज हम बात करेंगे हर ड्रामे के न्यू एपिसोड के ऊपर। तो वीडियो को कंप्लीट देखना है। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जैसा कि हम जानते हैं कि ज़ीदा खानम को लेकर मेहरान और रियान के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग होती है। मेहरान रियान की कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं होता। वो कहते हैं तुमने मुझसे झूठ बोला, मैंने इतनी मरतबा तुमसे पूछा लेकिन तुमने मुझे कुछ भी नहीं बताया, तुम खामोश रही, ऐसा क्यों है? तुम हमेशा अजीज़ा खानम की तरफदारी करती रही, उसकी साइड लेती रही, ऐसा नहीं हो सकता, हमेशा ऐसा नहीं होगा, तुम मेरी बीवी थी, तुमने मुझसे झूठ बोला, मैंने तुम्हें सब कुछ समझा लेकिन तुम खामोश रही, मैंने बार बार तुमसे पूछने की कोशिश की, ऐसा कुछ कैसे हो सकता है, तुमने मुझसे इतना कुछ छुपाया, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? वो कहती है मैंने ये सब कुछ इस वजह से नहीं किया कि आप अजीज़ा खानम को माफ़ कर दें, मैंने ये सिर्फ इस वजह से किया, तुम लोगों की भलाई के लिए किया, बाबा के लिए किया, खामोश रही हो, इसके अलावा मेरा और कोई मतलब नहीं था। कहते आज जो कुछ भी हुआ क्या ये सब कुछ होना चाहिए था? मेहरान कहते मेहरान मेरी बात समझने की कोशिश करो। कहता है कुछ भी मत कहो, कुछ भी ऐसा नहीं, मैं तुमसे नहीं सुनना चाहता था, जब मैंने तुमसे पूछा था तुमने मुझे नहीं बताया, तुमने मुझे बहुत ज़्यादा हर्ट किया रियान, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता था, क्या यही है तुम्हारा इंसाफ? तो रियान को भी गुस्सा आ जाते, कहते मुझे माफ़ ना करो, बेशक भुला भी ना दो लेकिन तुम्हें ये मैं करना होगा, ये तुम्हें मानना होगा कि तो वो तुम्हारी दादी जान है और मेरे बाबा की माँ है। वो कहते हैं ऐसी औरत तुम उसकी साइड ले रही हो, मैं उस औरत का नाम भी नहीं सुनना चाहता, इसने इतने झूठ बोले और तुम भी उसके साथ मिल गई। तो रियान कहते हैं मैं किसी के भी साथ नहीं मिली। वो कहते हैं फिर तुम खामोश क्यों रही? रियान और ये सब दोनों के दरमियान बहस हो रही होती है, इतने में जी अजरा और दिलशाद भी वहाँ पे आ जाए। दिलशाद रोकने की कोशिश करती है, रियान भी मेहरान को रोकने की कोशिश करती है लेकिन मेहरान नहीं रुकता, चला जाता है। ज़हरा वहीं पर खड़ी कहते हैं सोचो अपने बारे में, नहीं अपने बच्चे के बारे में सोचो, ऐसा मत करो। दूसरी तरफ अजरा और ज़हरा दिलशाद भी बहुत ज़्यादा परेशान थे। वो कहते हैं मैं क्या करूँ, मुझे मुझे ये सब कुछ नहीं करना चाहिए था, मुझे समझना चाहिए था। वो मेहरान के पीछे जाती है, मेहरान को कहती है तुम मुझे फिर छोड़ के जा रहे हो, तुमने मुझे कहा था कि तुम मुझे कभी भी छोड़ के नहीं जाओ, लेकिन देखो हमेशा की तरह तुम मुझे फिर छोड़ के जा रहे हो। मेहरान को उससे कहती है, सारे कुछ समझाने की कोशिश करती है लेकिन मेहरान उसकी बात नहीं सुनता। वो कहता है तुम फिर छोड़ के जा रहे हो। मेहरान कहता है मैं तुम्हें कहीं छोड़ के नहीं जा रहा, मैं बस अकेला रहना चाहता हूँ, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। रेहान रोने लग पड़ती है लेकिन मेहरान उसकी किसी बात पर भी एतबार नहीं करता। कहते हैं आज ऐसा नहीं होगा। मेहरान वहाँ से चला जाता है, रेहान वहीं पर खड़ी रो रही होती है। ज़हरा उसके पास आते हुए कहते हैं तुम ठीक हो? मैं रेहान की तबीयत ख़राब हो जाती है, कहते हैं कुछ भी नहीं, मैं ठीक हूँ, अंदर जाऊँगी, रेस्ट करूँगी, आराम आ जाए। कहते हैं मैं तुम्हारे साथ जाती हूँ। ज़ायरा कहती है तुम्हें स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। रेयान कहते नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप घर वापस जाएँ। वो कहते ठीक है। तो ऐसा ही होता है। कहते हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप परेशान ना हो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ायरा वहीं पर खड़ी परेशान होती है सारी सिचुएशन से। दूसरी तरफ जी मेहरान को दिखाया जाता है कि मेहरान को रेहान की बातें याद आ रही होती हैं, जो अभी थोड़ी देर पहले कहते हैं कि जो कुछ भी हुआ तुम हमेशा खामोश नहीं, मैंने तुमसे इतना, कहते हैं मैं तुम्हारे लिए खामोश रही, बाबा के लिए खामोश रही। वो कहते हैं अजीज़ा खानम तुमने मेरी बीवी की मासूमियत को इस्तेमाल किया, तुमने और माफ़ी के लिए तुमने रियान को इस्तेमाल किया। दूसरी तरफ रियान को दिखाते हैं जिसकी तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है, उससे पेन होना शुरू हो जाता है लेकिन वो किसी को भी इसके बारे में नहीं बताती। दूसरी तरफ ज़हरा और दिलशाद को दिखाया जाता है। ज़हरा कहती अज़रा कहती है ये कौन है? वो कहती है ये औरत है, इसके माजी में शायद अजीज़ा खानम से कोई नफ़रत रही होगी, कोई इंतकाम नहीं होगा, शायद इसलिए इसने ये किया। तो कहते हैं क्या इमरान की ये दादी थी, इस वजह से वो नुकसान पहुंचाना चाहती थी। वो कहती है ठीक है। वो फिर अज़रा को कहती है मैं तुमसे इल्तिजा करती हूँ तुम यहाँ से चली जाओ, मैं पहले ही मेहरान की वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी, मैं नहीं चाहती कि तुम्हारे साथ भी कुछ बुरा हो, देखो तुम इस्तांबुल वापस चली जाओ, तुम यहाँ की हो ही नहीं, तुम्हें वहाँ जाना चाहिए। वो कहते हैं क्या आप मुझसे कुछ छुपा रही हैं, इस वजह से मुझे यहाँ से भेज रही हैं? वो कहते हैं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। वो कहते हैं फिर क्या है? वो कहते हैं तुम वहीं पर पली बड़ी हो, तुम यहाँ पर सेफ़ नहीं हो, तुम इस्तांबुल वापस चली जाओ। लेकिन जी अज़रा भी अज़रा है, कहती है आपने दूसरी मरतबा मुझे यहाँ से जाने के लिए कहा लेकिन मैं कहीं नहीं जाऊँगी, ये बात मैं आपको बता दें। वो कहती है मैं डरती हूँ कोई तुमसे मुझसे छीन ना ले। दूसरी तरफ फंसू को दिखाया जाता है जो बड़ी खुशगवार मूड में हवेली में वापस आती है, बहुत ज़्यादा खुश होती है, जो कुछ भी आज हुआ वहाँ पर आ जाती है। जी अजीज़ा खानम कहते कहते तुमने जो करना था कर लिया, इससे क्या हुआ? गोनू भी वहाँ पे आते हैं, कहते क्या हो रहा है? कहते कुछ भी नहीं। कहते हाँ क्या आप दोनों के दरमियान कोई मसला है? कहते कोई मसला नहीं, बस आज सबको पता चल गया कि खिज़र अजीज़ा खानम का बेटा है, इसके अलावा और तो कुछ नहीं। ये तुम्हारे लिए अच्छी है क्या अज़ीज़ा? ऐसा ही है क्या? तुम मुझे इससे वज़ाहत लेने के लिए आई? वो कहते हैं मैं
تم سے کچھ بھی نہیں چاہتی، کچھ بھی مانگنے کے لیے نہیں آئی۔ فسو جو تم نے کرنا تھا کر دیا، میں ایک قاتل نہیں ہوں تمہاری طرح، بے شک میں تم سے بہت اچھی ہوں۔ کہتی اچھا تم مجھ سے اچھی، جس نے اپنے بچے کو دور کر دیا، جس نے سب سے انتقام لینے کی کوشش کی، تم مجھے پورا کرے۔ وہ کہتے ہیں میں تو بری ہوں، لیکن تم یاد کرو تم اپنی بیٹی کو کیا کہو گے، جسے تم نے دولت کے لیے چھوڑ دیا یتیم خانے، تم اس کے آگے کھڑے ہو کے کیسے ساری باتوں کے جواب دو گی۔ آج میں سب کچھ تمہاری بیٹی کو بتا دے گی۔ فسو کو غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے عزیزہ خانم کہتے ہیں نکل جاؤ یہاں سے باہر، جو کچھ بھی تم نے کہتا ہے، میں اپنی گناہوں کی سزا بھوگ چکی ہوں، دیکھتی ہوں اب تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ عزیزہ خانم یہ سب کچھ کہہ کے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ گورا کہتی ہے یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ کہتے کیا آپ مجھے کچھ بتائیں گی؟ پھر وہ کہتی ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، بس یہ جان لو کہ جی جو عزیزہ خانم یعنی تمہاری دادی جان ہے، وہ شاہدولو کی ماں ہے، اس نے اسے دودھ پلایا ہے، کیا یہ تھی کہ اور وہ تو اب تمہارے انکل ہوئے، یعنی کہ شاہدولو والوں سے تمہاری اب رشتہ داری ہوگی، اس کے علاوہ تو اور کچھ بھی نہیں ہے۔ گورا وہیں پریشان کھڑی ہوتی ہے۔ فرات کہتا ہے ماما آپ لوگوں کی رازوں کی وجہ سے کتنے لوگوں کی زندگیاں تباہ ہوگی۔ گورا وہیں پر بیٹھ جاتی ہے پریشان ہو کے۔ دوسری طرف دکھاتے ہیں جی فرات کال کرنے کی کوشش کرتا ہے میران کو، لیکن میران اس کی کال کو پک نہیں کرتا۔ وہ کہتا ہے فون اٹھاؤ، پھر وہ ریان کو کال کرتا ہے۔ ریان کو طبیعت ریان کی خراب ہوتی ہے، وہ فرات کی کال کو پک کرتی ہے۔ وہ کہتے ہیں وہ ہمیشہ کی طرح مجھے چھوڑ کے چلا گیا۔ وہ کہتے ہیں وہ مجھے میری بھی کسی فون کال کا جواب نہیں دے رہا۔ وہ کہتے ہیں ارے کیا ہوا؟ وہ کہتے ہیں یہ میری غلطی ہے، میں سب کچھ جانتے ہوئے بھی خاموش رہی، میں نے میران کو کچھ بھی نہیں بتایا۔ تو جی فرات بھی تھوڑا پریشان ہو جاتا ہے، کیونکہ اسے بھی یہ سب کچھ معلوم ہوتا ہے، وہ بھی میران کو نہیں بتایا۔ کہتے پریشان نہ ہو، تم اپنے بارے میں سوچو، اپنی صحت کے بارے میں سوچو، میں اسے ڈھونڈ کے لے کے تمہارے پاس آتا ہوں۔ فرات کہتا ہو میران کال اٹھا۔ دوسری طرف ہمیں دکھایا جاتا ہے عزیزہ خانم اپنے گھر واپس آتی ہے تو میران وہیں پر کھڑا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے آپ کس طرح کسی چلاک عورت، آپ نے کس طرح سے ریان کو استعمال کیا، کہ آپ یہ سب کچھ چاہتی تھی، کہ آپ کو ذرا بھی شرمندگی نہیں ہے؟ وہ کہتے ہیں میں تم سے صرف رحم کی اپیل کرتی ہوں۔ کہتے ہیں رحم دلی، اور آپ مجھ سے مانگتے ہیں کہ آپ نے خود کیا کیا، آپ کو ذرا بھی پچھتاوا نہیں ہے؟ آپ نے معافی کے لیے ریان کو استعمال کی، اس کی معصومیت کو استعمال کیا اپنے لیے۔ عزیزہ خانم کہتے ہیں یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ کہتے ہیں یہی سچ ہے، آپ نہ میرے باپ کی ماں ہو سکتی ہیں، نہ ہی میری دادی ہو سکتی ہے، ہمارے دل میں آپ کے لیے کوئی بھی جگہ نہیں، آپ ایک سیلفش عورت ہے عزیزہ ارسلان پہ، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں۔ عزیزہ یہ ساری باتیں دکھ سے سن رہی تھے۔ میران یہ سب کچھ کہہ کے وہاں سے چلا جاتا اور کہتا ہے کہ ریان سے دور ہی رہیے گا۔ دوسری طرف ہمیں جی دکھاتے ہیں جی خضر اپنی گاڑی میں بیٹھ کے رو رہا ہے۔ زہرا کس کو کال آتی ہے، کہتے گھر واپس آ جاؤ، تو خضر کہتا ہے کہ ابھی نہیں، آج ہی مجھے پتہ چلا کہ میری ایک ماں ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف ریان اپنی چھت پہ کھڑی ہوتی ہے، اتنے میں میران واپس آتا ہے۔ وہ کہتے ہیں تم نے بہت برا کیا ریان، اب کی بار میں تمہیں معاف نہیں کروں گا۔ ریان نیچے آتی ہے، لیکن میران گاڑی لے کے وہاں سے چلا جاتا ہے، کچھ سوچتے ہوئے چلا جاتا ہے۔ جو کچھ بھی آج ہوا اس کے بارے میں سوچ رہا تھا، ماضی کی باتیں ساری یاد آ رہی ہوتی ہے۔ ریان خوش ہوتی ہے کہ میران واپس آتا ہے، لیکن میران واپس نہیں آتا۔ جی یہ تھی آج کی ایپیسوڈ، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی ہو۔ اگر اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اگر چینل پر نئے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، کیونکہ ہرجائی ڈرامے کی سٹوری کا ریویو ہر روز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ اب بہت ہی کم ایپیسوڈ رہ چکی ہیں ہرجائی کی، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آخر آگے کیا ہونے والا ہے ہرجائی ڈرامے کا اور کیا نیا موڑ لے گا، یہ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔ نوپر چینل کو سبسکرائب کریں، نوپر چینل کو سبسکرائب کریں۔